अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कशर खबरनामा हेत छुस बह साहिल अमीन तुहदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हंद तफसील। दिल्ली हंदन सरहदन नजदीक ये पतमो 2 रेतों खोत ज्यादा वक्त पे मरकजी सरकार खिलाफ जमींदारन हंद एहतजाज जारी तो मरकजी सरकार तरफ एहतजाज खत्म करने हवाले कई कदम तुलना आई तत दिल्ली पुलिस तरफ सरहदन नजदीक दिल्ली कुन इन वाजन वत कंडदार तार लगित मुकम्मल बंद करना आमच यपर ये जमींदारों तरफ 6 फरवरी चक्का जाम काल दिन आई तत जमींदारों तरफ वन आमुत जी योताम न कानून वापस निन इन तोताम रोज तिहुंद एहतजाज बदस्तूर जारी। कानून वापसी नहीं तो घर वापसी नहीं का नारा हमारा है और हमने बता दिया सरकार को ये आंदोलन अक्टूबर तक चलेगा। अक्टूबर तक ये 10 दिन में खत्म होने वाला नहीं है। अपने पानी लगा लेना जत्थेबंदी कितने कब आने कितने का ये अक्टूबर तक चलेगा आंदोलन। अक्टूबर तक कम पे खत्म नहीं होना। बातचीत भी चलती रहेगी, ये तारबंदी भी होगी। ये जो तारबंदी हुई ना इसको ऊपरने वाला करवाता है। इस तारबंदी के अंदर अनाज बंद होगा, इस तारबंदी के अंदर गरीब की रोटी बंद होगी। ये पता चल गया, कोई इसको लांग कर नहीं जा सकता। जब रोटी और अनाज की घेराबंदी तारबंदी होगी, किले गाड़ी जाएगी तो गरीब आदमी अनाज के लिए तड़पेगा। ये आंदोलन तो गरीब का है, ये आंदोलन रोटी कैद ना हो, ये आंदोलन उसका है। ये किलेबंदी करी जा रही है, राजा के द्वारा किलेबंदी है। ये अनाज को इकट्ठा करने की किलाबंदी है। आपके सामने आ गया। ये आंदोलन अक्टूबर और नवंबर तक चलेगा। तैयारी हमें अक्टूबर और नवंबर तक ही करनी है। ये आंदोलन अभी नहीं खत्म होने का। और जिस हिसाब से नौजवान आए हैं मेरे साथी, मैं धन्यवाद करता हूँ, सलाम करता हूँ उनको। ये आंदोलन नौजवान चलाएगा। इस आंदोलन में हम पिछले 35 साल से कहते हैं कि हम जाएंगे जंतर मंतर से, हम पार्लियामेंट में जाएंगे, घुसेंगे पार्लियामेंट में। कोई घुसा पार्लियामेंट में? एक आदमी से कुहाया गया वहां से कि मैं लाल किले पर झंडा बांध दूंगा, उसको आगे बैठाया गया। उन नौजवानों को बहकाया गया, उनको रास्ता दिया गया कि पंजाब की कौम बदनाम हो, पंजाब के हमारे नौजवान बदनाम हो। उनको रास्ता दिया गया लाल किले तक। कोई लाल किले पर झंडा बांधता है? कोई हमने जितने भी विपक्ष के लोग हुए, जितने भी पार्लियामेंट में धरने जंतर मंतर हुए, 35 साल से हम हर बार कहते हैं कि हम पार्लियामेंट में जाएंगे। कोई पार्लियामेंट में गया? वो कौन सा गणित था कि जो हमारे पंजाब के नौजवानों को पहला फुसला के लाल किले का रास्ता बताया गया, वहां पे एक धार्मिक झंडा फड़वाया गया, एक कौम को बदनाम करने की कोशिश करी गई, किसान कौम को गद्दार करवाने की कोशिश करी गई। ये नहीं होगा। इसका मुकाबला होगा। आंदोलन अक्टूबर तक चलेगा और अक्टूबर के बाद में आगे की तारीख फेर देंगे। और इस आंदोलन का जो सरे जाएगा, इस आंदोलन का सरे नए 8 जत्थेबंदी है। इस आंदोलन का जो देवता होगा, इस आंदोलन का देवता होगा जल। वादी मजीदी बर्ड फ्लू क्या नमूने लबना आई तो शहर श्रीनगरस मज इंतजामिया तरफ लूकन ताउन करने अपील करना आई तत सूबाई कमिश्नर कश्मीरन अमे हवाले कत करान वोनमुत जे अमे हवाले इंतजामिया मुतहरिक तो लूकन छन घाबरन जरूरत बल्कि एहतियात बरतन जरूरत। बर्ड फ्लू के नमूने कुछ एक टेस्ट में मिले हैं। जो क्राउज की डेथ हुई है सोपोर में, इवन दूसरे एरियाज़ में, उनके सैंपल्स हमने भेजे थे चंडीगढ़ और उन सैंपल्स में बर्ड फ्लू का कंफर्मेशन आया हुआ है। इस कंफर्मेशन के चलते हर एक ज़िले में कंट्रोल रूम तैनात की गई है। मल्टी डिसिप्लिनरी मल्टी डिपार्टमेंटल टीम्स उसमें कंस्टिट्यूट की है। एनिमल हस्बेंड्री, सीप हस्बेंड्री, CAPD, रूरल डेवलपमेंट, फिर हेल्थ एंड मेडिकल एजुकेशन इनकी, ताकि वो मार्केट में जाए, लोगों को आगाह करे, उनको इत्तलात करे, उनको इन्फॉर्मेशन दे दे। बाहर की जो पोल्ट्रीज़ आ रही थी उन पर बैन गवर्नमेंट ने पहले से लगाई गई है। और जो जवाहर टनल के नज़दीक एनिमल हस्बेंड्री का वहाँ जो दफ्तर है, वहाँ जो भी बाहर से एनिमल्स आ रहे हैं
उनकी बाकायदा चेकिंग हो रही है, उसको चेक कर रहे हैं कहीं कोई वायलेशंस तो नहीं है, या जो भी दूसरे एनिमल्स आ रहे हैं उनमें कोई इन्फेक्शंस या कोई बीमारी तो नहीं है। आपके ज़रिए से मैं पब्लिक को ये कहना चाहूँगा कि बर्ड फ्लू बेसिकली 3-4 प्रकार से फैलता है। एक तो जो अफेक्टेड एनिमल है, जो बर्ड्स है, चिकन्स है, उनके खाने से। दूसरा उनको टच स्पर्श करने से भी होता है। तीसरा वो जिस एरिया में रहते हैं उस एरिया में उनके पंख फैलाने से या चलने वगैरह से जो है उस एरिया में उसके जो ये है बर्ड फ्लूज के सैंपल्स वहाँ मिलते हैं, तो उन एरिया से दूर रहे। डेफिनेटली अच्छा रहेगा कि अगर आप इसका कंजम्पशन ना करें इन दिनों में। इवन मान लीजिए कंजम्पशन करते वक्त आप तो उसको बॉइलिंग करते हैं, लेकिन उसको जब खरीदते वक्त ही उसको आपके हाथों को स्पर्श लग करके वो बर्ड फ्लू के जंतु जो है आपके साथ आ सकते हैं। श्रीनगर में आज महकमा हार्टिकल्चर तरफ तकरीबी सांझ कर आमुत यथ मज सूबाई कमिश्नर कश्मीर, डायरेक्टर हार्टिकल्चर कश्मीर तो महकम के जिम्मेदारों तो मुलाजमों शिरकत कर। अत मौके पे महकम तरफ कैलेंडर जारी करना आव, तत डायरेक्टर हार्टिकल्चर वोनमुत ज कैलेंडरस मज महकम कारकर्दगी हवाले तस्वीरों जरिए हावन कोशिश करना आमुत, ये जन तमो वोन ज महकम तरफ मेवस तो मेव बाग वालन हिंद बापत कया कदम तुलने। आज हमने यहाँ हार्टिकल्चर जो कैलेंडर है 2021 का, उसको हमने अनवील किया। जो हमारे डिविजनल कमिश्नर साहब हैं उनकी सदारत में डिविजनल कमिश्नर ऑफिस में। तो इसमें इस साल हमने अपने अचीवमेंट्स को हाईलाइट किया है। ये बेसिकली ये डिज़ाइन और ये प्रिंट जो किया है ये हमारी नॉन गेजेटेड एम्प्लॉयज़ यूनियन उन्होंने किया है, जो हार्टिकल्चर में है। उन्होंने डेडिकेट किया है फार्मर्स को, डिपार्टमेंट को। इसमें हमने अपनी एक्टिविटीज़ अपने सीज़न के हिसाब से दिखाया है और इंशाल्लाह आने वाले टाइम में है अपना जो शेड्यूल होता है सुपर शेड्यूल वो भी हम देने जा रहे हैं। इसके साथ साथ इसमें इस साल हम हाई डेंसिटी के लिए एक छोटा सा किताबचा भी देंगे जिसमें हम दिखाएंगे, दर्शाएंगे कि पेस्टिसाइड, इंसेक्टिसाइड या फर्टिलाइज़र वगैरह कैसे क्या करना है इस हाई डेंसिटी में। हमारा 1 लाख हेक्टेयर को कन्वर्ट करने का प्रोग्राम है आगे इंशाल्लाह। उसमें हम कोशिश करेंगे कि हम लोकली प्लांट को बनाएं। हमारे पास 10 लाख के करीब कोलोनल रोड स्टॉक है। हमारे पास इस वक्त तकरीबन 1 लाख के करीब हमारा ये जो हाई डेंसिटी का प्लांट अपने डिपार्टमेंट ने बनाया है। कोशिश करेंगे इंशाल्लाह अगले सीज़न में भी ज़्यादा तादाद में इसको बनाने की। हमने एक प्राइवेट नर्सरी डेवलपमेंट स्कीम भी डिज़ाइन की है, सरकार को सबमिट किया है। इंशाल्लाह वो भी अप्रूव होकर हम कोशिश करेंगे अपनी ग्रोवर्स को भी, अपने नर्सरी वालों को भी इन्वॉल्व करके इस सेक्टर को आगे। मुनवराबाद श्रीनगर पे आमद एक अयालन आज श्रीनगर प्रेस कॉलोनी मज एहतजाजी मुजाहिर कोर्मुत। यथ दौरान एहतजाज में शामिल लूक इंसाफ फराहम करने मंग करान। एहतजाज में शामिल लूको तरफ वन आमुत यदवे तिहज कोर खानदार फौत सपुत, ताहम वरियो दस तिमन सतावन यम किन तिम एहतजाज करनस पे मजबूर सपई। मुनवारा से हूँ, रेहाना नाम है। मेरी बहन के साथ उसके ससुराल वाले हरासमेंट कर रहे हैं, टॉर्चर कर रहे हैं, अटैक्स कर रहे हैं क्योंकि उसका हस्बैंड गुजर गया है 13 सितंबर को। तब से उस पर टॉर्चर चल रहा है। उसको उन्होंने सदमे में भी रहने नहीं दिया, उन्होंने उसको ताज़ियत में भी नहीं रहने दिया। 2 माइनर किड्स के साथ 12 साल की बच्ची, 10 साल का बेटा है उसको, क्योंकि वो इनको बोलते हैं कि आपको यहाँ जी कुछ नहीं मिलेगा, आप अज़ुल हो गए हो, ये प्रॉपर्टी हमने खरीदी है माँ बाप से। बहन दो कह रही है हमने ये खरीदी है, ये अब हमारी प्रॉपर्टी है। उन्होंने अपने माँ बाप को कहीं और जाके छुपाया है। मोहल्ले के प्रेसिडेंट जाते हैं उनको बात करने के लिए, उनको सामने नहीं आने देते हैं। पुलिस को 3 FIR आज की डेट तक हमने दी है। अब हमने परसों 1 FIR सीधे कोर्ट में दी है, डायरेक्शन लाई है। डायरेक्शन में उनके खिलाफ जो कार्रवाई उनको करनी है वो पता नहीं क्या कर रहे हैं, वो हमें अब कोर्ट में पता चलेगा। अभी तक हमारे हक में कोई फैसला नहीं हुआ। हम चाहते हैं बच्चों के साथ जो ये माइनर किड्स हैं, 2 यतीम बच्चे हैं, इनके साथ वो हो जो शरह कानून इनके साथ दे। हम अपनी कोई डिमांड नहीं कर रहे। यपर मुतासर जनि हिंदो वरव्यो तरफ श्रीनगर प्रेस कॉलोनी मज एहतजाजी मुजाहिर करना आमुत। यथ दौरान तिमो वोन ज तिमन पे आयद करना आमुत इल्जाम बेबुनियाद तो यह अकिस साजिश तहत करने यिवान। मैं ये चाहता हूं अगर ये लीगल पेपर्स है, ये लीगल पेपर्स है
اس کو اسالٹ کیا گیا کل رات کو میری چھوٹی بہن کو. کون سے ڈاکیومنٹس؟ جی یہ کون سے یہ ڈاکیومنٹس؟ سیل ڈیڈ ہے. جب عرفان زندہ تھا 13 سپٹمبر کو وہ رخصت گئے تو 13 سپٹمبر سے پہلے 3 منتھ وہ یہ ڈاکیومنٹس بنے تھے. میرا مطالبہ یہ ہے اگر ایلیگل آکوپیشن میں کوئی رہ رہا ہے اس کو نکالے. تھینک یو. میٲنۍ بابی حظ کَرِ پگاہ بیٛاکھ خانٛدر بچن کیٛاہ حظ روٗد میٲنۍ بابی کَرِ پگاہ بیٛاکھ خانٛدر بچن کیٛاہ روٗد بچن چھا سِکیورٹی اَسہِ نِش کِنہٕ بچن چھِ سِکیورٹی تٔمِس نِش ترٛٲوُن حظ بچہ اَسہِ نِش تِمن دِمو أسۍ ویل ایجوکیشن یُس نہٕ أسۍ پننٮ۪ن بچن ایجوکیشن دِمو کِہیٖنۍ نہٕ سۄ ایجوکیشن دِمو أسۍ تِہنٛدٮ۪ن بچن تِم سوزوکھ أسۍ سٲری فارن. ضلع ترقیاتی کمشنر کپوور آز حیامہ کپوارک دورہ کورمت یتھ دوران تمن ہمراہ انتظامی دویم افسر تہ موجود ٲسۍ. دورس دوران ییٚتہِ تمو علاقس مز NTHPC عمارت افتتاح کور تتہ مقامی لوکو طرف ضلع ترقیاتی کمشنرس منگ کرنا آمت سینٹرس مز گژھن ملازمن ہز تعیناتی عملہ مز انہ ین یُتھ زن سہ مقصد پورٕ سپدی یم باپت اکھ کثیر رقم خرچ کرنا آو. آج ہم بے حد خوش ہیں اور لیکن خوشی کے ساتھ ہمیں تب خوشی ہو جائے گی جب یہ جو بلڈنگ بنی ہے اور یہاں پہ پیرامیڈیکل سٹاف آ جائے گا, ڈاکٹر اسسٹنٹ ڈاکٹر آ جائے گا اور 1 to 24 یہ سروس کرے گا اور تب ہم زیادہ ہی خوش ہو جائیں گے. میں آپ کی وسادت سے اور عوام کی طرف سے آنریبل DC صاحب کو گزارش کرتا ہوں کہ وہ یہاں پر جو اس NTPIC کے جو پیرامیڈیکل سٹاف یہاں پر ہے, اسسٹنٹ ڈاکٹر ہے, ڈینٹل ہے, کہ اس کو یہاں پہ لا کر جو لوگوں کے مشکلات ہیں یہاں پہ لیب ٹیکنیشین جتنے بھی سہولیات ہیں ان کو فراہم کیا جائے تاکہ فار فلنگ ایریا جتنا بھی ہے یہاں کے لوگوں کو ڈسٹرکٹ ہاسپٹل پہنچنے میں بہت ہی مشکلات درپیش ہوتے ہیں. اس لیے میں ایک بار پھر گزارش کرتا ہوں DC صاحب سے کہ وہ یہاں پر ان چیزوں کو فراہم کرے تاکہ لوگوں کی مشکلات دور ہو جائے. یہ ہم چاہیں گے کہ بھئی یہ ابتدائی رسم نہ رہے اور اس کی مانیٹرنگ جو ہے میں مختلف آفیسرز اپنے لگا دوں گا. کبھی کبھار جو ہے اچانک یہاں پہ چکر لگائیں گے انسپیکشنز کے لیے اور CMO میڈم سے بھی ہم ریکویسٹ کریں گے وہ بھی انسپیکشنز کریں, سرپرائز وزٹ کریں, اپنے سٹاف کو موبلائز کریں. اور جو یہاں پہ کمی ہے میں نے میڈم سے بولا ہوا ہے کہ بھائی اگر آپ کے پاس کوئی پوسٹیں ویکنٹ ہیں ہم گورنمنٹ سے اٹھائیں گے, متعلقہ ڈائریکٹر صاحب سے اور آنریبل وردی جو ہمارے پرنسپل سیکرٹری ہیں ہیلتھ اینڈ میڈیکل ایجوکیشن کے ان کی نوٹس میں لائیں گے. ہم چاہیں گے کہ سٹاف جو یہاں پہ تعینات ہے اور جو سینکشن اسٹرینتھ ہے اس کے مطابق جو ہے یہاں پراپرلی آپ کا جو ہے ایز پر نارمز جو ہے یہ NTPIC جو چلے اور لوگوں کو یہ جو فیسلٹی ہے طبی فیسلٹیز جو ہیں اس دور دراز علاقے میں لوگوں کو مہیا رہیں. زالپورہ بڈگام کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمت یدوے علاقہ مز لوکن طبی سہولیت آیتن تھاؤن باپت ہیلتھ سینٹر قائم کرنا آو تو کینہ وری برہ ہیلتھ سینٹر باپت عمارت تعمیر کرنس حوالہ کام شروع کرنا آئی. تاہم چھ کیا وری گزرنے باوجود عمارت تعمیر کرنا آمت یم کن مقامی لوگ مشکلن مز ہین آئی. مقامی لوکو طرف انتظامیہ مانگ کرنا آمز زِ ات معاملس کن گژھِ زون دن یُن یُتھ زن لوکن بتھن ول مشکل دور کرنے ین. بنوک تقریباً 2015 میں بلڈنگ یہ زالاپور پہ بنوک بلڈنگ یہ 2015 مز بلڈنگ کرک تیار سلیف ولیف تروہس پتہ نا پرسن تک کنسے گۄڈنیُک پوہر پتہ نا پرسن تک کنسے یہ سمجھ کہ یہ سن بدقسمتی کہ یہ گورمنٹ کمزوری. اگر اَسہِ کینٛہہ گۄناہ چھِ کٔرمٕتۍ تِم گژھان اَسہِ حل تہٕ اَسہِ گژھِ یہِ ہاسپِٹل وٕنکٮ۪نس کُنہِ کارِ ہُنٛد أسۍ گژھو نہٕ پرٛٮ۪تھ ساتہٕ یتھ شِنس منٛز یا سردی منٛز یا کُنہِ جایہِ گژھو نہٕ أسۍ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ اتھٕ رٹنہٕ خٲطرٕ مجبوٗر کینٛہہ. اَسہِ اوس ییٚتنس ہیلتھ سینٹر اگر بنہِ ہا سُہ گژھِ ہا واریاہ اصل سانہِ خٲطرٕ. أسۍ گژھو نہٕ پرٛٮ۪تھ ساتہٕ یِم سانہِ ماجہِ چھےٚ بیٚنہِ چھےٚ کورِ چھےٚ یِم گژھن نہٕ مجبوٗر پرٛٮ۪تھ ساتہٕ اَسہِ چھُ پیٚوان پایدٔلۍ گژھُن بڈگوم اَسہِ چھُ پیٚوان ہُپٲرۍ گژھٕنۍ پرابلم چھےٚ گژھان. تمیُک یہِ کھۄتہٕ جان گٔیو نا بہتر گٔیو نا انسانن سۭتۍ گژھو أسۍ شٲمِل. أسۍ گژھِ ہے ییٚتنس ہیلتھ سینٹر چالو اَسہِ گژھِ ہے سہولیت. اور یہ لینگویجنگ میں ہو گیا ہے جو ہی ان کا وہ ان کے ساتھ وہ پیسہ ویسا آ جائے گا دے ول اسٹارٹ دا ورک بیکاز اٹ ہیز کم ان دا انڈر لینگویج. رہا سوال جس نے ڈونیٹ کیا ہے کیونکہ اس میں لینڈ ڈسپیوٹ ہے وہ بندہ روک رہا ہے کنسٹرکٹنگ ایجنسی کو کام کو آگے بڑھانے میں جہاں تک مجھے جانکاری ملی ہے. تو بیکاز ہی از ڈیمانڈنگ دا کمپنسیشن دیٹ مین. ناؤ فرسٹ آف آل اس نے ڈونیٹ کیا, اب آج کل کے ڈیٹ میں وہ بول رہا ہے کہ مجھے بھیا کمپنسیشن دے دو. تو ونس ہی ہیز ڈونیٹڈ دا لینڈ
So how come he is entitled for the compensation? قصبہ یار پلوام کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمد یدوے علاقہ مز لکن طبی سہولیت آیتن تھاؤن باپت ہیلتھ سینٹر قائم کرنے آمت تاہم ہیلتھ سینٹرس مز بنیادی سہولیت آیتن تھاؤن آمت یم کن مقامی لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان مقامی لوکو طرف انتظامیہ مانگ کرنے آمت ہیلتھ سینٹرس مز بنیادی سہولیت آیتن تھاونس حوالہ گھن قدم تلنے ین یت زن لوکن بتھن ول مشکل دور کرنے ین غلام حسن شیخ قصبہ یار روزان یہ تقریباً 40,000 لک آبادی یل زن واریاہ لٹ گئے ڈی سی صاحبس ون اوتر تہ گزارش دون شین تلان تمس تر گزارش یہ پریشر وچھنس سم کھانا زبردست حالات امہ قسمک اس گوس اخ ڈاکٹر توت آسن یس زن وچھان بیمارس نظر دِوان اس سڑک من بند من لاک ڈاؤن اس پلوم ہیکان واتت راجپور ہیکان واتت یوتان اس پرابلم گژھان یہ واریاہ بوڑ 40,000 لک آبادی اس ون ونان گورمنٹ ہے تہ نسا جائے دمہا جائے تہ زمینس ہسپتالس دمہو جائے تہ مگر اس خدائی یہ بوزن مودبان گزارش ڈی سی صاحبس کران ڈی سی پلوام مودبان گزارش کران سوری علاقہ اس کرتو یمن چیزن من سربراہی یم واریاہ کام کران یہ واریاہ تعریف لکن من اس تہ کرے گزارش یمن اوتر شین تلان یم پان یم سڑکن پھیران خاص کر ہاسپٹل گوس اس توت کم سے کم نرس اخ تہ ڈاکٹر اخ I request on behalf of my residents of Kasbayar, particularly of my village, namely Rishipura, I request once again DC Pulwama to please relook our PSC health center, Kasbayar Rishipura, and also appoint or direct to one doctor and one lady. ماگام ٹنگمرگ تو ات ست منسلک علاقن مز یہ ٹریفک جام آسن ست عام لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان تتہ انتظامیہ طرف ٹریفک جام کم کرنس حوالہ مہم شروع کرنا آمت یتھ دوران کئیہن ڈرائیورن خلاف کاروٲیی تہ عملہ مز انہ آئی یل زن ذمہ دارو طرف ڈرائیورن ون آو تم گھن ٹریفک قانونن پہ عمل کریں یت زن تمن خلاف کاروٲیی عملہ مز انہ یی تو عام لوکن مشکل ویترن پین جو یہاں پر یہ ڈرائیو ہوا کافی سرانی ڈرائیو ہے کیونکہ آپ نے خود دیکھا ہوگا وہاں پر جام میں تقریباً بندہ 2-4 گھنٹے پھنستا ہے ایم سی ماگام سے بھی میری مودبانہ گزارش رہے گی انہوں نے پورا ہالٹ کر کے رکھتے ہیں وہاں پر ایک آدمی چل نہیں سکتا ہے اس کی وجہ سے بیمار پھنستے ہیں یا ایمرجنسی ہوتی ہے کسی بندے کو سرکاری ملازم کو ڈیوٹی پر جانا ہوتا ہے پھنستے ہیں جو وہاں پر کارروائی ہوئی موبائل مجسٹریٹ ماگام کی طرف سے وہ کافی سرانی ہے میں گورنمنٹ انتظامیہ سے گزارش کرتا ہوں جو اعلیٰ حکام ہے ڈی سی بڑگام سے ایسے ڈرائیو ہونے چاہیے تاکہ لوگ ٹریفک میس میں نہ پھنس جائیں اور جن کو اپنے ڈیسٹینیشنز پر پہنچنا ہوگا وہ وقت پر گوری پورہ بمبئی سوپر کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمت یدوے علاقہ مز چنابچ ویسے تو امہ حوالہ کئی پھر حکامن زان فراہم آئی تاہم آز تام کھانا قدم تلنے آمت یم کن مقامی لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان مقامی لوکو طرف انتظامیہ مانگ کرنا آمت علاقہ مز لوکن صاف چناب فراہم کرنے باپت گھن سنجیدہ قدم تلنے ین یت زن لوکن بتھن ول مشکل دور کرنے ین دہ وری نیران لکن دہ نلکہ تو لکن دہ کریلے پیٹ زن پوت کن آب انان بمبئی کن آب انان یپر گژھان رٕژ گژھان کیٛاہ تام گژھان مگر تُہۍ چھِو نہٕ یہِ سونٛچان تہِ کِہیٖنۍ تہِ تلان تہٕ موج بیٚنہِ یِم بُزرٕگ یِم بیٚنہِ یِمَے چھِ گژھان مُشکلات چھِ گژھان اَسہِ چھُنہٕ آب پھیوٗر تہِ نہٕ اَسہِ چھُنہٕ کانٛہہ چیٖز تہِ نہٕ أسۍ چھِ گژھان لُکٕنۍ دۄہ نلکہٕ تہٕ لُکٕنۍ دۄہ کرٛیلے پٮ۪ٹھ لُکٕنۍ دۄہ آنٛگنہٕ منٛز چھِ گژھان أسۍ اَتہِ حظ چھِنہٕ دروازٕ تہِ تھاوان کینٛہہ سہل سہل تہٕ أسۍ حظ چھِ گژھان مُشکلاتَس منٛز اَسہِ نہٕ حظ چھِنہٕ آب پھیوٗر تہِ نہٕ اَسہِ نہٕ حظ چھِنہٕ نلکہٕ ییٚتہِ نہٕ کِہیٖنۍ کِہیٖنۍ نہٕ تِم حظ چھِ پانہٕ یِم حظ چھِنہٕ یِوان ییٚتہِ چھِنہٕ یِوان کران اورٕ یورٕ تہِ پَتہٕ حظ چھِنہٕ غور وور کران کانٛہہ قٕصَے نہٕ کران غور کینٛہہ واریاہ سختی واریاہ اکھ گٔے سختی بیٚیہِ حظ گٔے اَسہِ حد روٚس سختی چھِ اَسہِ آبٕچ أسۍ حظ چھِ شُرۍ ژھٕنان أتی ترٛٲیِتھ تہٕ نیران محلہٕ پتہٕ محلہٕ پیٚوان آب دۄہس حظ چھِ نہ یِوان گرٕچ کٲم کرُن نہ یِوان گرس رٲچھ کرنہٕ یہ کُس علاقہٕ چھُ یہِ حظ چھِ لٔگٕر پوٗرا کوتاہ کال گوٚو یتھ حظ گٔے 8-10 ؤری آب آسنس أسۍ چھِ یِم دوب کھنان کرٛیلۍ کھٔنمٕتۍ یِمن چھِ پتہٕ گژھان رٮ۪تہٕ کالس خۄشک آب پتہٕ چھِ أسۍ گژھان نژان گرٕ پتہٕ گرٕ گام پتہٕ گام آبہٕ لایہِ مان ژٕ یہِ چھُ أمۍ سٕنٛدِ اَسہِ تہِ گژھِ کینٛہہ اِنصاف میلُن یورٕ أسۍ تہِ چھِ یورٕ مُسلمان أسۍ تہِ چھِ یورٕ اکھ محل أسۍ چھِ مان ژٕ ژھٕنمٕتۍ یِمو ترٛٲیتھٕے وۄنۍ أسۍ چھِ یورٕ چٮ۪وان دَب ووٚن گژھان شُرۍ بٮ۪مار پانہٕ تہِ گژھان بٮ۪مار پتہٕ دَپان ہے آ بٮ۪مارِ واتہِ یی نہٕ حظ بٮ۪مار واتہِ
आगाजपुर ऊतपोर के लूको तरफ शिकायत बावान वन आमद यदवे इलाकस मज प्राइमरी स्कूल कया वरी ब्रोह कायम करना आव तो मुकामी लूको तरफ इंतजामियास कयाई फिर स्कूल दर्ज बढ़ावनस हवाल मांग करना आई ताहम चुना आज ताम अमे हवाल कह संजीद कदम तुलना आमुत यम किन मुकामी तालिब इल्मन सठा मुश्किल व्यतरन पेवान मुकामी लूको तरफ प्राइमरी स्कूल दर्ज बढ़ावनस तो स्कूलस मज बुनियादी सहूलियत आयतन थावनच मांग करना आमत युद्ध जन मुकामी तालिब इल्मन हिज पढ़ाई मजीद मुतासर सपद कश्मीर में तार चार मारे हमारे पास यही है तालीम के लिए प्राइमरी स्कूल जो 1990 से भी पहले बना है, आज तक अपग्रेड नहीं हुआ है। 80 बच्चे यहाँ पे पढ़ते हैं, 3 टीचर्स हैं, वो भी बाहर से आए हुए टीचर्स। आप देख सकते हैं ये स्कूल है, ये टोटली डैमेज्ड है ड्यू टू फ्लड 2014। इसके बाद यहाँ पे बोलते हैं हम यहाँ पे बिल्डिंग बनाएंगे, लेकिन आज तक बनी नहीं। हम चाहते हैं हमारे बच्चे पढ़ लिख कर आगे बढ़ सके। यहाँ पे जो बच्चे यहाँ से निकलते हैं वो अवंतीपोरा जाते हैं, वो भी बदकिस्मती से किश्ती में जाते हैं जो कई बार डूब चुकी है। देखो यहाँ के जो पेरेंट्स हैं, बच्चों के पेरेंट्स हैं, वो इस गम में रहते हैं कि कहीं किश्ती ना डूब जाए। इससे अच्छा है कि ये घर में ही बैठे, क्योंकि आज तक यहाँ पे पायदल कदल भी नहीं बना। इसलिए हम आपसे गुजारिश करते हैं कि आप अपने चैनल के वसादत से ये बात गवर्नर इंतजामिया तक पहुँचाए या DC पुलवामा तक पहुँचाए कि हमारी इस स्कूल को अपग्रेड करे ताकि हमारे बच्चे आगे चलकर कुछ कर सके। मे नाव जायद अहमद, बह रोजान आगाजपुर। तू पान ये स्कूल प्राइमरी स्कूल यह खाली पूंजम तय अम अपर ना वुच जहन बच्चन दिमा तालीम या कह चीज़ बन बच्चे, मगर तू पान यह गो अपग्रेड जहन। सिर्फ अख चीज टीचर 3 बे बच्चे 5, 10, 15 समेत, बाकी सिर्फ अनपढ़। अगर कंस बच्चस वनो कह नाव वनोस क्या वनोस, मगर नमन तक लेखन तह ना तक वन। अगर स्कूल अपग्रेड गहा हेचा कह बना कह करहा। बह पान मे पोट पान पूंजम तक, मगर ये स्कूल वन स्कूल मगर सह ऊँतपोर अस पेवान दरियाबस तरन। वन अगर दरियाबुक मसला आ कदल आ गसित, मगर पान खोचान अगर दरियाबस तरो नाव डुबि या बच्चे गस आब पान खोचान तुम शुर अपोर सोजन खतर तैयार मेहर क्या। मगर करान गवर्नमेंटस अपील अस मेहरबानी कर स्कूल अपग्रेड कर, कम से कम या 8वीं तम या 10वीं तम आ। चौकीबल कपवार के लूको तरफ शिकायत बावान वन आमत यदवे इलाकस मज कदल तमीर करनस हवाले कया वरी ब्रोह काम शुरू करना आई, ताहम छन काम मुकम्मल करना आमत यम किन मुकामी लूकन सठा मुश्किल व्यतरन पेवान। मुकामी लूको तरफ इंतजामिया मांग करना आमत कदल तमीर करनस हवाले गसन संजीद कदम तुलने इन युद्ध जन लूकन मजीद मुश्किल व्यतरन पेन। इसकी जो तामीर हुई थी यहाँ पे, ये हमारे जो कदल है, इस कदल पुल के अंदर सर बहुत सारे गाँव आते हैं। तुमना है, हचमर्ग है, फुलमर्ग है, बुलनाड़ है, हफरटा है, बहुत सारे गाँव हैं। कम से कम 30,000 लोगों की आबादी इससे इस साइड में है सर। ये 2002 से शुरू है सर। इसमें बहुत सारी जानें भी यहाँ पे गई जब फ्लड आता है। तो अभी तक हमारे पुल की कोई तामीरी तरक्की नहीं हुई है सर, ना ये बना है। अब हम अपने गवर्नर से रिक्वेस्ट करते हैं, अपील करते हैं कि इस हमारे जो पुल है, इस पुल के हवाले से कम हमें कोई राहत मिलनी चाहिए कि ताकि लोग जो हैं वो अपने राहत की सांस ले सकें। जब माएँ बहनें बीमार पड़ती है तो किस तरह की वो तो जब माएँ बहनें हमारी बीमार पड़ती है सर, हमें बहुत सारी मुश्किल, कम से कम 4 किलोमीटर जहाँ से बहुत एक दूर इलाका सर, इसको हचमर्ग कहा जाता है, तो कम से कम 5 किलोमीटर वो इससे आगे है। 5 किलोमीटर हमें माएँ बहनें उठा के इस कंधे पे यहाँ से ले जानी पड़ती है सर। तो दूसरा मामला सर, हमारे जो बच्चे स्कूल पे जाते हैं सर, तो हमारे ये जो बच्चे हैं सर, हमें बहुत बड़ा एक राउंड करना पड़ता है जिसको चौकी बल कहा जाता है। वहाँ पुल की तरफ से हमें जो आगे ये 40-50 गांव पड़े हैं, इन गांवों के बच्चों को अभी मार्च में हमारे एजुकेशन जो है स्कूल खुल जाएंगे, बच्चे जाने स्कूल, लेकिन बहुत बड़ी दिक्कत पड़ती है। यहाँ से कम हमें 10 किलोमीटर बच्चे पैदल लेके जाना पड़ेगा न रात को। हम त्रिकुलबल पटन के लूको तरफ शिकायत बावान वन आमत यदवे मुकामी सड़कें हिंस खस्ता हली हवाले कयाई फिर हुकामन हुंद जोन इलाकस कुन फिरनाव, ताहम चुन आज ताम कह कदम तुलना आमुत। मुकामी लूको तरफ इंतजामिया मांग करना आमत सड़कें हिंस शहर पर हवाल गसन कदम तुलने इन युद्ध जन लूकन बुथिन वल मुश्किल दूर करने इन।
हम गुलिस्तान के बहुत से शुक्रगुजार हैं क्योंकि आप घर घर गांव गांव जाकर लोगों के मसाइल देख रहे हो। आज यहाँ आए हो हमारे कहने पे, आप देख लीजिए कि रोड की हालत कितनी खस्ता हाल है। हम लोगों को बहुत सी परेशानियों का सामना करना पड़ता है, जैसा कि कोरा जमा हुआ है बहुत सा, इससे एक्सीडेंट भी बहुत सारे हो गए। यहाँ पर कोई भी इसको तवज्जो नहीं दे रहा है। जो आला हुक्काम है वो सोए हुए हैं सभी। हम आपकी वसादत से आला हुक्काम तक ये बात पहुँचाना चाहते हैं कि इस रोड को थोड़ी सी मरम्मत करें ताकि हम इन मुश्किलात से अजाला मिल जाए। तो वो सोन रोड कोता खराब मेहरबानी कर ये कैसा बच्चे ये गसान ये आब दाबस मज मेहरबानी कर कैसा वत यह गई बड़ मेहरबानी गुजारिश वत पावरुक आबुक पे दो सख्ती वुचन वो वुनिस तक सख्ती मगर सख्ती बड़ मेहरबानी गई। तो नाजरीन, खबरनामा अंत तो रूजू वुचान 5 का 5 में दी इजाजत। खुदा सवाल।